अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हैदराबाद इस्लामिक इंस्टीट्यूट के साथियों, आज मैं सूरह निसा की जिन आयतों का तर्जुमा करने जा रही हूँ वो है 131 आयत से 137, 131 से 137 तक। तो इन आयतों में जो तर्जुमा मुख्तसर लफ्ज़ी तर्जुमा होगा, लफ्ज़ ब लफ्ज़, और मुख्तसर सी तफसीर होगी। और उसमें ये अहकाम आए हैं कि आखिरत की कमाई की जुस्तजू में ज़्यादा फ़ायदा है। दुनिया की कमाई की जुस्तजू में रहेंगे तो सिर्फ थोड़ा सा दुनिया का फ़ायदा होगा, आखिरत ज़ाय हो जाएंगी। तो हमारी असल मकसद है आखिरत की फ़ायदे के लिए काम करना, तो उसे मद्देनज़र रखते हुए अपने हर मामलात करना है। और दूसरे ये बताया गया है कि किसी भी मामले में इंसाफ पर मजबूती से जमे रहना है, और इन जो भी फ़ैसला करना है किसी भी दो लोगों के दरमियान में, चाहे उस फ़ैसले के जो है असर, बुरा असर ख़ुद पर पड़ो या माँ बाप पर पड़ो या भाई बहन पर पड़ो या किसी गरीब पर पड़ो या अमीर पर पड़ो, कोई भी मुतासिर हो रहा है, नुकसान उठा रहा है, लेकिन इसकी परवाह नहीं होगी, हक़ की परवाह करी जाएगी। हक़ यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम बताए हुए और कुरान पाक के तौर तरीक़े जो सिखाए गए हैं, इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए फ़ैसले किए जाएँ और हक़ पर ही फ़ैसला होगा। और इसका कुछ भी बुरा असर किसी पर भी हो, उसको उस हिसाब से ख्वाहिशों के ज़रिए फ़ैसले नहीं होंगे। दिल किसी की तरफ माइल है या दिल किसी की तरफ जो है सो खैर समझ रहा है कि नहीं ये तो गलत नहीं कर सकते, हम कभी इनको गलत करते हुए देखे ही नहीं, ऐसा नहीं, जो हक़ बात है उसी मुताबिक फ़ैसला होगा। तो इन्हीं बातों का हुक्म दिया जा रहा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि, और अल्लाह ही के लिए है, माँ जो फिस समावाती आसमानों में है, अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों में है, व माँ और जो फिल अर्ज़ी ज़मीन में है। ज़मीन, आसमान और इसके दरमियान की तमाम चीज़ों का इख्तियार किसके पास है? सिर्फ़ अल्लाह के पास है। वलक़द, और यकीनन, वस्सैना, हमने हुक्म दिया है, अल्लज़ीना, उन लोगों को जो उतुल किताबा, किताब दिए गए थे, यानी अहले किताब, मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले वाले, व इय्याकुम, और तुम खुद भी, अनित्तक़ू, ये कि तुम डरते रहो अल्लाह से, व इन तकफुरु, और अगर तुम ना मानोगे, फ़इन्ना, तो बेशक, लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है, मा फ़िस समावाती, जो कुछ आसमानों में है, व मा फ़िल अर्ज़ी, और जो कुछ ज़मीनों में है, व कान अल्लाहु, और है अल्लाह, गनियन, बेनियाज, खूब खूबियों वाला, हमीदन, खूब खूबियों वाला, तारीफ़ों वाला। वलिल्लाही, और अल्लाह ही के लिए है, मा फ़ी, जो कुछ समावाती आसमानों में है, व मा, और जो फ़िल अर्ज़ी ज़मीन में है, व कफ़ा, और काफ़ी है, बिल्लाही, अल्लाह, वकीला, कारसाज, काम बनाने के लिए अल्लाह के ही काफ़ी है। इन यशा, अगर चाहे, युज़हिबकुम, अगर अल्लाह चाहे, युज़हिबकुम, तुमको दूर कर दे, तुमको ले जाए, अय्युहन्नासु, ऐ लोगो, वो याती, और ले आए, बि आखिरीना, दूसरे लोगों को। अगर अल्लाह ताला चाहे, तुमको जो मोमिन बनाए हुए हैं, ईमान की तौफ़ीक़ दिए हैं, अगर तुम ईमान को क़ायम करने के लिए ज़िंदगी नहीं गुजारोगे और ख़ुद भी ईमान पर क़ायम नहीं रहोगे, तो किसी दूसरे कौम को जो ईमान वाली नहीं है उन्हें तौफ़ीक़ दे देगा, वो ईमान पर आएंगी, मुसलमान होंगी और इस्लाम को क़ायम करेंगी। जैसा कि हम आज देख रहे हैं कि जो भी गैर मुसलमान होते हैं, तो जो मुसलमान हैं उनसे ज़्यादा बेहतर तरीक़े से वो दीन को फॉलो कर रहे हैं। तो यहाँ वही कहा जा रहा है, अगर वो चाहे तो क्या करेगा कि लोगों को हटा देगा, दूसरों को ले आएगा उस जगह पर। वो कान अल्लाहु, और है अल्लाह, अला ज़ालिका, इस पर, क़दीरा, क़ुदरत रखता है। ऐसा नहीं कि मोमिन हो गए तो कुछ नहीं करेंगे, अल्लाह ताला यूँ ही छोड़ देंगे, चाहे उस पर अमल करो या ना करो, फरमाबरदारी करो या ना करो, नहीं, वो जिसको चाहे दीन की हिदायत दे देंगे। मन काना, जो चाहता हो, युरीदु, चाहता हो, सवाबा, बदला, दुनिया का, जो शख्स भी ये चाहता हो कि दुनिया के बदले के लिए काम करे, जुस्तजू करे, मेहनत करे, सारा दिन की भाग दौड़ सब दुनिया के लिए कर रहा है, फ़इंदल्लाहि, तो बेशक अल्लाह के पास है,
ثواب الدنیا، دنیا کا بدلہ، دنیا کے بدلہ بھی اللہ کے پاس ہے، والآخرہ، اور آخرت کا بدلہ بھی ہے۔ تو اللہ کے پاس دو بھی ہے موجود، صرف دنیا کی جستجو کے لیے نہ رہو بلکہ اپنے کاموں کو دنیا اور آخرت دونوں کے فائدے کے لیے لگاؤ۔ وَكَانَ اللَّهُ، اور ہے اللہ، سمیعاً، سننے والا، بصیرا، اور دیکھنے والا، اللہ ہر چیز کو سن رہا ہے اور دیکھ رہا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا، اے الذین، وہ لوگ جو آمنو، ایمان لے آئے ہو، کونو، ہو جاؤ، قوامینا، قائم کرنے والے، قائم رہنے والے، بالقسط، انصاف پر، شہداء، گواہی دو، للہ، اللہ کے لیے، یعنی کہ انصاف قائم کرو خود بھی، اور اگر بات کی نکلی اور آپ کو معلوم ہے تو حق بات جو ہے اسی بات کی گواہی دو، اور اللہ کے لیے گواہی ہے۔ ولو، اور اگر، علی انفسکم، تمہارے اپنی ذات کے خلاف بھی بات ہو جائے، یعنی تم پر بھی نقصان ہو جائے تب بھی حق بات کی گواہی دو۔ اوil والدینی، یا ماں باپ کے خلاف بات جا رہی ہو تب بھی حق بات کی گواہی ہوگی۔ والاقربین، یا رشتہ داروں کے خلاف جا رہی ہے بات، رشتہ دار رشتہ دار میں کوئی بھی ہے، جیسا ماں باپ کا تو ذکر ہو گیا، بھائی بہن بیوی بچے جو بھی ہو، کسی کے بھی خلاف بات جا رہی ہے، کوئی غلطی پر ہے تو پھر گواہی کا موقع ہے، برابر آپ گواہی دیں گے حق بات کی۔ ان یکن، اگر ہو، غنیًا، وہ مالدار، یعنی کہ غلطی پہ جو ہے وہ مالدار ہے تب بھی گواہی حق پر ہو، اور فقیراً، یا تنگ دست ہے تب بھی گواہی حق پر ہی ہو۔ فاللہ، تو اللہ تعالیٰ، اولیٰ بہما، ان کا زیادہ خیر خواہ ہے۔ تو ہم خیر خواہی میں جھوٹی گواہی دے رہیں گے یہ سمجھیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ جو فیصلہ کر چکے ہیں وہ سب کی خیر خواہی میں ہے۔ فلا تتبعوا، اور تم اتباع نہ کرو، تم پیروی نہ کرو، ہوا، خواہشوں کی، اپنی مرضی سے گواہی مت دو، جو حق ہے وہ بولو۔ ان تعدلوا، یہ کہ انصاف کرو۔ وَإِن تَلْوُوا، اور یہ کہ تم زبان مروڑو، او تعرضوا، یا بچ جاؤ، پہلو تہی کرو، یعنی کہ بات کر رہے لیکن زبان مروڑ کے جو ہے سو ادھورے الفاظ بولتے رہی، یا جو ہے سو بات سن کے انجان چلے جا رہے، حق بات بھی نہیں کر رہی، اور جو ہے سو جھوٹ بھی نہیں بول رہے، اپنے آپ کو صحیح سمجھ لے رہے کہ یہ بہتر ہے، یا پھر ادھوری بات کر کے چھوڑ دینا، سامنے والا کچھ اور سمجھے اور آپ کچھ کہے، اس طرح بھی نہ کریں گے، حق بات کہیں گے اور صاف ستھری بات کریں گے۔ فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ، کانا، ہے، بما، جو کچھ، تعملون، تم کر رہے ہو، عمل کر رہے ہو، خبیرہ، خبر رکھنے والا، بے شک اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہو اس کو خبر رکھتا ہے، جانتا ہے، دیکھ رہا ہے۔ یا ایھا الذین، اے لوگو، آمنو، اے ایمان والو، آمنو، ایمان لے آؤ، باللہ، اللہ پر، ورسولہ، اور اس کے رسول پر، والکتابی، اور اس کے کتابوں پر، الذی، جو نزلہ، اتارا ہے، علی رسولہ، اپنے رسول پر، والکتابی، اور اس کتابوں پر، الذی، جو انزلہ، اتارا تھا، من قبل، اس سے پہلے، یعنی کہ پہلے کی کتابوں پر بھی ایمان لے آؤ۔ ومن، اور جو شخص، یکفرو، یقین نہ کرے گا یا پھر انکار کرے گا، باللہ، اللہ کا، وملائکتہ، اور اس کے فرشتوں کا، وکتبہ، اور اس کے کتابوں کا، ورسلہ، اور اس کے رسولوں کا، والیوم الآخر، اور قیام آخرت کے دن کا، فقد، تو یقیناً، ضل ضلالا بعیدا، وہ بہہ گیا، دور کی گمراہی میں پڑ گیا۔ ان الذین، بے شک جو لوگ، آمنو، ایمان لے آئے ہیں، ثم، پھر، کفروا، کو کافر ہو گئے، یعنی انکار کر دیے، ثم، پھر، آمنو، مسلمان ہو گئے، ثم، پھر، کفروا، پھر کافر ہو گئے، ثم ازدادوا کفرا، پھر وہ کفر میں بڑھتے ہی چلے گئے۔ لم یکن، نہیں ہے، اللہ تعالیٰ، لیغفر، کہ بخش دے ان کو، ایسے لوگوں کو اللہ نہیں بخشے گا جو مسلمان ہو رہے ہیں پھر کافر ہو رہے ہیں پھر مسلمان ہو رہے ہیں پھر کفر کر رہے ہیں، تو یہ مذاق بنا لیے لوگ تو دین کو، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نہیں بخشیں گے۔ ولا لیہدیہم، اور نہیں دے گا ان کو ہدایت، سبیلا، راستے کی، یعنی کہ دین کے طریقے کی ان کو اب رہنمائی نہیں کریں گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔